अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं पीर तरीक़त सूफ़ी आफ्ताब अली शाह। देखिए, मेरा ये कहना है कि जो भी दीन भाई हैं, आप तमाम हाजरात को चाहिए कि आपको फातिहा का तरीक़ा, गुस्ल का तरीक़ा और भी जो तरीक़े इस्लाम में है जो वाज़ेह है, वो आपको हर आदमी को, हर औरत को आने चाहिए। कई लड़कियाँ, कई लड़के कहते हैं साहब हमें तो याद ही नहीं होता, हमें तो ये कुरान की आयत याद ही नहीं होती। ऐसा नहीं है, आपको गाने याद हो सकते हैं, हीरोइन ने कैसी चूड़ियाँ पहनी थी, कैसे जूड़े लगाए थे, वो आपको याद हो सकता है। लड़के फिल्मों में देख के उस स्टाइल में बाल कटवा सकते हैं। यहाँ तक कि फिल्म में गाने बुढ़े बुढ़े लोग जिनके कहते हैं कि ये बुज़ुर्ग हो चुका है, अब इसकी याददाश्त नहीं रही, बुढ़ापे में कहते हैं याददाश्त चली जाती है, कम हो जाती है, चली तो क्या जाती है, याददाश्त कम हो जाती है। लेकिन मैं कहता हूँ ऐसा नहीं है। एक जनाब बेटे बेटे गाना गा रहे थे फिल्म का, मुझे नींद ना आए, मुझे चैन ना आए, कोई जाए जरा ढूंढ के लाए। आगे भी कुछ लाइनें हैं इसकी। तो एक बुजुर्गाने दीन वहाँ से गुजर रहे थे, वो क्या यार के मतलब तुम मतलब ये इस उम्र में ये गाने गा रहे हो, ये गाने तुम इस उम्र में गा रहे हो, कि अच्छी बात है क्या? 65-70 साल की उम्र, तुम्हारी 70 साल उम्र है, तुम ये गाने गा रहे हो ऐसे ऐसे बैठ के। तो साहब के इस गाने में तो क्या, कोई मैं तो इतना समझता नहीं हूँ, मेरे लड़के ने मुझे एक मोबाइल ला के दिया जो उसमें मैं सुनता हूँ, उसमें ये गाने हैं। तो ये गाना उसमें यार तुम्हें याद भी हो गया? हाँ, उसमें तो 500-700 गाने सारे याद हो गए मेरे को। तो कितने दिन में? यही 1.5-2 महीने में। तो मोबाइल कहाँ से आया, तुम्हारा लड़का कहाँ से लाया? कि मेरा लड़का सऊदी अरब काम करता है। वो सऊदी अरब से जब अब की बार आया था तो पहले मेरे पास छोटा मोबाइल था, वो कीपैड। अभी वो आया तो ये लाया मेरे लिए एंड्रॉयड सेट। तो इसमें मैं तो जानता नहीं था, उसने बताया अभी कॉल करेंगे वो हरा, इसमें आता है कोड़ा, उसको यूँ कर लो कॉल उठ जाएगी। ये एक संगीत का बना हुआ होता है, इसके दबो गाने आ जाएंगे। मैं ये गाने सुनता हूँ सुबह शाम जब भी मैं फ्री होता हूँ, और सुनते सुनते मुझे ये गाने याद हो गए। तो तुम्हें सारे गाने याद हो गए? कहा हाँ बिल्कुल। तो कहा बताइए, अगर इसमें कुरान शरीफ की आयतें भरी जाए और सुबह शाम तुम सुनो तो क्या याद नहीं होगी? तो वो जनाब हक्के बक्के रह गए, वो उनको देखने लगे, वो क्या कि याद हो सकती है? तो क्या तुम्हें कोई कुरान शरीफ की आयत याद है? तो उन्होंने नामे गर्दन हिला दी कि नहीं है। गाने तुम्हें याद हो गए, कुरान की आयत याद नहीं है। तो कुरान की आयत मोबाइल में डालते तो याद हो सकती है? तो हाँ हो तो सकती है, कोशिश करें तो। आगे फिर उनके उसको वो बात की बात, वो बात वहीं ख़त्म हुई। मसला ये बात बताने का, इसके पीछे जो हम समझाना चाह रहे हैं, तो कई मैं लोगों से मिलता हूँ जुलता हूँ, कई जगह मैं आता जाता हूँ, खूब मैं घूमता फिरता हूँ बाहर सिलसिले के अंदर। बड़े सिजरे हमारे सिलसिले में है, फातिहा का सिजरा, हल्का जिक्र का सिजरा मैंने कई लोगों को दिए हैं, कई जो हमारे सिलसिले में नहीं उनको भी दिए हैं कि आप ये फातिहा याद करिए, क्योंकि अहले सुन्नत वल जमात में फातिहा का बहुत बड़ा रुतबा है। फातिहा आना ज़रूरी है। आपके वालिद वालिदैन, परिवार में कोई ख़ानदानात में गुजर जाएगा, कहीं चले जाओगे बुजुर्गान दीन की बारगाहों, तो वहाँ क्या पढ़ के क्या बख्शाओगे? हाँ, सबसे बड़ा जो परिवार का कोई सदस्य जैसे गुजर जाता है, कोई आदमी अपने गुजर जाते हैं, कोई अफराद गुजर जाते हैं, पीछे उनको तोहफा गिफ्ट जो भेजते हैं, तो वो ये फातिहा ही तो है। ये नजराना जो उनको भेजा जाता है, तोहफा तो ये फातिहा ही तो होती है जो उनको पढ़ पढ़ के बख्शाया जाता है। मैं आपको ये नहीं कहता कि आप कुरान हाफिज बनिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मोबाइल में पूरी कुरान आप डाउनलोड करके बाकायदा उसको रात दिन सुनिए हाफिज बनिए। लेकिन मेरे भाइयों, नमाज के लिए आयतें चाहिए, फातिहा के लिए आयतें चाहिए। मैं काफ़ी लोगों से मिलता हूँ जुलता हूँ, कईयों के ये सवाल होता है कि हमें कुरान शरीफ की आयतें याद नहीं होती। कई तो नमाज ही केवल 4 आयतों के ऊपर पूरी नमाज चालू कर देते हैं, टिका देते हैं। कई 2 आयतें कुरान की छोटी छोटी कुल की आयतों उन पर पूरी नमाज टिका देते हैं। अच्छी बात है, बढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहाँ तक हो सके कम से कम जो फातिहा का तरीका है, जैसे यासीन शरीफ की आयत है, अला को मुत्तकासुर है, कुल हुवल्लाहु अहद है, कुल अल काफिरून है, कुल हुवल्लाहु अहद है, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वाली सूरह फातिहा, बाद में उसके बाद अलिफ लाम, उसके बाद दुरूद ताज। ये मतलब ये चीज़ें याद नहीं हो सकती। क्यों याद नहीं हो सकती? किसने कहा याद नहीं हो सकती? हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको याद है। कोशिश करें तो आदमी सब कुछ कर सकता है। तो मैं ये कहता हूँ कि कुरान शरीफ पढ़ें, उनको याद करें,
بہت ضروری ہے، اگر آپ کو عربی نہیں آتی تو ہندی میں پڑھیں، جو بھاشا آپ کو آتی ہے اس میں پڑھیں۔ اگر آپ ان پڑھ انگوٹھا چھاپ ہو تو جیسے اس بزرگ 70 سال کے آدمی نے موبائل کے اندر گانے بھر کے روز سن کے ان کو گانے یاد ہو گئے، تو اسی طریقے سے آپ وہ آیت بھریں۔ میں نے کافی لوگوں کو آیتیں دی ہیں، جو کوئی بھی اس چیز کو جاننا چاہتے ہیں موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر لیں، نیٹ سے بار بار سنیں، یاد ہو جائے گی۔ ہمارے سلسلے کے اندر ہمارے بزرگوں کا سجرہ ہے، اور سجرہ اس طریقے سے یاد نہیں ہوتا ہے، لیکن جب ہمارے دادا میاں کی بارگاہ کے وہاں جب پڑھا جاتا ہے تو جب ان کو اکثر ہم سنتے ہیں، ہمارے یہاں ہر بدھ کی رات کا ذکر ہوتا ہے، اس میں وہ بار بار سجرہ ہم جب پڑھتے ہیں سنتے ہیں تو ہمیں وہ سجرہ یاد ہو گیا ہے سب کو۔ ہم نے اس کو یاد نہیں کیا لکھ کر کے، ہم نے اس پہ زور ڈال کے یاد کیا، بار بار جب پڑھا ہم نے اس کو، بار بار جب سنا اس کو، ہمیں وہ یاد ہو گیا۔ آپ سے گزارش ہے یہ یاد کریں، ایسے بہانے نہ بنائیں کہ یاد نہیں ہوتی ہے۔ لیکن ٹی وی کے اوپر جو سیریل وغیرہ آتے ہیں، جو ٹی وی کے طور طریقے ہیں، ان پہ آپ مت چلیے، ان میں بدحیائی بدمعاشیوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں دکھاتے۔ مہربانی کریے یہ گانے واڑوں سے دور رہیے، ان کا کوئی وجود نہیں ہے۔ آپ یہ قرآن شریف کی آیتیں سن کے یاد کریے، کیسے بھی یہ یاد کریے۔ کہتے ہیں قیامت کے آثاروں کے اندر کچھ آثار ہوں گے کہ گھر گھر میں گھنگرو بجیں گے، تو وہ گھنگرو کا جو مسئلہ ہے، تو گھنگرو کا مطلب پاؤں کے گھنگرو تو نہیں ہے، یہی ہے، یہ ٹیلی ویژن سے ہی ہے، زیادہ تر سارا مسئلہ ٹی وی سے ہو رہا ہے۔ تو ان چیزوں کے ڈک سے سب ہٹوائیے، کوئی مطلب نہیں ہے ان کا، ہم نے بھی ہٹوا رکھی ہے۔ اپنے بچوں کو پڑھائیے، بچپن میں ان کی تربیت اچھی کریے، ان کی ٹریننگ اچھی کروائیے، ان کو ہندی، انگریزی، اردو، عربی، سنسکرت ہر چیز کا نالج دلوائیے، پیروں سے کی نسبت سے جوڑیے۔ پیر آپ کو اچھے طریقے بتائیں گے، پیر آپ کو جینے کے طور طریقے بتائیں گے، ان کو مرید بنائیں گے۔ میں شروع سے بار بار اس لائن پہ، اس بات پہ زور دیتا ہوں، لیکن کافی لوگوں کی ابھی بھی سمجھ میں نہیں آتی۔ کوئی دقت نہیں ہے، اللہ ان کو ہدایت دیں گے۔ جو بھی اس چیز سے دور بھگ رہے ہیں پورے ہندوستان کے اندر، ہمارے ٹچ کے لوگ، ہمارے جو راستے میں قائم ہیں، ہمارے راستے کے لوگ، تو ان کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے۔ ہم دعا کرتے ہیں، آج نہیں تو کل ان کی صبح ہوگی۔ اور میں سب کو یہ بار بار کہتا ہوں، قرآن شریف پڑھیں، قرآن شریف پڑھیں، نماز پڑھیں، نماز پڑھیں، نماز پڑھیں، نماز پڑھیں، میں سب کو بولتا ہوں کلمہ پڑھیں۔ یہ اللہ نے ایسی فرض عبادت دی جو بالکل فوقٹ میں ہے، کوئی اس کا پیسہ نہیں لگ رہا ہے۔ حج میں پیسہ لگے گا، خراج زکوٰۃ میں پیسہ لگے گا، اور چیزوں میں پیسہ لگ جائے گا، کہ کسی کو کپڑے بانٹنے پیسہ لگ جائے گا، کسی کی مدد کرنی پیسہ لگ جائے گا۔ یہ ایسی عبادت میرے اللہ نے دی ہے جو بنا پیسوں کی عبادت ہے۔ کلمہ پڑھیے، نماز پڑھیے، لوگوں کو اچھی اچھی باتیں بتائیے، ایک دوسرے کو سمجھا کے چلیے، ایک دوسرے سے نبھا کے چلیے، اخلاق اتفاق سے چلیے۔ کہنے کو تو بہت کچھ ہے، اس میں بولنے بیٹھیں گے تو پتہ نہیں کہاں جائے گی، یہ گھنٹے کی بنے گی، کہاں 4 گھنٹے کی بنے گی۔ میرا اتنا کہنا ہے کہ جس طریقے سے آج کوئی بھی حافظ ماں کے پیٹ سے سیکھ کے نہیں آیا، کوئی عالم ماں کے پیٹ سے سیکھ کے نہیں آیا، کوئی مفتی ماں کے پیٹ سے سیکھ کے نہیں آیا، کوئی مولانا ماں کے پیٹ سے سیکھ کے نہیں آیا، کوئی قاری مولانا ماں کے پیٹ سے سیکھ کے نہیں آیا۔ ہر آدمی 12 کے سیکھا ماں کے پیٹ سے۔ آپ کوشش کریے کہ آ جائے گا، اور اس میں ہماری کوئی مدد چاہیے تو آپ ہم سے بالکل رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ اسکرین کے اوپر ہمارے نمبر چلتے ہیں نیچے، 9829293103، 809-409-1863 ایئرٹیل اور ووڈافون کے نمبر ہے۔ آپ جب بھی چاہیں ہم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں، ہم جو بھی آپ کی مدد کر سکتے ہیں وہ کریں گے۔ آپ سبھی حضرات کے لیے دعا کی جائے گی انشاءاللہ، اور آپ بھی ہمارے لیے دعائیں خیر کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔